हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा की मीटिंग बुलाई और सहाबा के सामने ये मसला रखा। जब सहाबा मस्जिद नबवी में जमा हो रहे हैं, सैयदना फारूक आज़म आते हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने हाथ पकड़ लिया और फरमाया, उमर जरा ख्याल करना, बेटी का मामला है। सैयदना फारूक आज़म अर्ज़ करते हैं, अबू बकर इत्मीनान रखें, मामला तुम्हारी बेटी का नहीं, पैगंबर की बीवी का है ना। और जब सब सहाबा बैठ गए, मेरे कमली वाले पैगंबर फरमाते हैं, मुझे आयशा के मामले में मशवरा दो। किसी सहाबी ने अर्ज किया, अल्लाह के महबूब, मैंने तहकीक की है, ये सारा प्रोपगंडा है, झूठा मामला है। किसी ने कुछ कहा, कोई माँ के गम के अंदर आंसुओं में, सिसकियों में अर्ज करता है, कमली वाले पैगंबर, हमारी वालदा है, हम सिवाय सफाई के और कुछ नहीं जानते। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठ के अर्ज करते हैं, कमली वाले पैगंबर, अगर आप इस मसले में ज्यादा परेशान हैं, हमसे आपकी परेशानी ये देखी नहीं जाती, आप आयशा को तलाक दे दें, नबी को बीवियों की तो कोई कमी नहीं है। सैयदना अली मुर्तज़ा के इस मशवरे के बाद सैयदना फारूक आज़म उठ के खड़े हो गए और अर्ज करते हैं, कमली वाले पैगंबर, ये तो बिल्कुल आखिरी फैसला है, लेकिन इस आखिरी फैसले से पहले जरा हमें ये तो बताएं ना, इस निकाह का मशवरा आपको किसने दिया है, किसने आयशा से आपका निकाह किया है। मेरी तरफ देखो, मेरे कमली वाले पैगंबर ने इस सवाल के जवाब में अपनी उंगली आसमान की तरफ बुलंद कर दी, फरमाया, इस निकाह का मशवरा मुझे अल्लाह ने दिया है, हुक्म मुझे अल्लाह ने दिया है। तो सैयदना फारूक आज़म अर्ज़ करते हैं, कमली वाले पैगंबर, आयशा को आपकी बीवी बनाकर आपके घर में भेजने वाले जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हैं, तो आपके घर से आयशा को निकालने का इख्तियार भी अल्लाह को है ना। और अल्लाह इतने भोले भाले नहीं है जो आपके वजूद मुक़द्दस पर एक गंदी मक्खी बैठना बर्दाश्त नहीं करते। वो आपके बिस्तर के ऊपर किसी गलत औरत को कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं, जिसने आपका साया नहीं रहने दिया ताकि आपके साए के ऊपर कोई नापाक जूती ना रख सके, कोई पाँव ना रख सके, जिसने आपको इतना पाकीज़ा बनाया है, वो किसी गलत औरत को आपके बिस्तर पे कैसे आने दे सकता है। आप इत्मीनान रखें। और जो आयशा के दुश्मन हैं, जो मुनाफिकीन हैं, सैयदना फारूक आज़म फरमाते हैं कि उनसे तो मेरी तलवार निपटेगी। और आप इंतज़ार करें कि अल्लाह की तरफ से क्या फ़ैसला आता है। मेरे कमली वाले पैगंबर फरमाते हैं, जज़ाकल्लाह उमर, तूने तो मेरे दिल की सारी वीरानी दूर कर दी। मेरे कमली वाले पैगंबर यहाँ से उठते हैं और सीधे सैयदना सिद्दीक़ अकबर के दरवाजे के ऊपर, सारी दुनिया मेरे नबी के कदमों में, वो सिद्दीकी घराने वालों, तुम्हारी अज़मत पे कुर्बान जाऊँ, दो जहां का सरदार तुम्हारे दरवाजे के ऊपर। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दस्तक देते हैं। उम्मे रुमान अंदर से अर्ज करती हैं, मन दक्कल बाब, कौन है दरवाज़ा खटखटाने वाला, हमें क्यों छेड़ते हो, हम तो पहले ही इतनी तकलीफ में मुबतला हैं। मेरे कमली वाले पैगंबर फरमाते हैं, अबू बकर के घराने वालों, दरवाज़ा खोलो ना, तुम्हारे दरवाजे पर आसमान रिसालत का सिराजे मुनीर आया है। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कदम रखते ही पहला सवाल करते हैं, आयशा कहाँ है। अर्ज किया, कमली वाले पैगंबर, वो तो जिंदगी के दिन पूरे कर रही है, हमसे कुछ नहीं बोलती, और उसी दिन से सजदे के अंदर सर रखा हुआ है और अल्लाह की बारगाह में इल्तिजाएं कर रही हैं। इधर अम्मा जान फरमाती हैं कि मैं सुन रही हूँ अपने कमली वाले पैगंबर की बातें और अपनी माँ की बातें, और मेरा जी चाहा कि सजदे से सर उठाऊं
اور اپنے کملی والے پیغمبر کے دامن سے چمٹ جاؤں اور جی بھر کے رو لوں۔ پھر میرے ضمیر نے میری رہنمائی کی، ٹھہرو ٹھہرو، یہ ٹھیک ہے کہ تیرا بابو تیرے گھر آیا ہے، لیکن یہ بھی تو انصاف کی بات نہیں، جس کے دربار کے اندر اپیل دائر کی ہے ذرا وہاں سے فیصلہ تو ہو لینے دے۔ کیا فیصلہ ہوتا ہے وہاں سے؟ میرے کملی والے پیغمبر قریب تشریف لاتے ہیں اور آ کے فرماتے ہیں عائشہ اگر اپنی صفائی کے متعلق کچھ کہنا چاہتی ہو تو کہو، میں سننے کے لیے آیا ہوں۔ عرض کرتی ہیں کملی والے پیغمبر اشکو بسی و حزنی اللہ، آج میرا وہی حال ہے جو یوسف علیہ السلام کے والد حضرت یعقوب کا تھا، رو رو کر جن کی آنکھیں چلی گئی تھی۔ کملی والے پیغمبر میں دنیا والوں میں سے اپنی صفائی کے متعلق کسی کو کچھ نہیں کہوں گی، میں تو اپنا درد دل اس علام الغیوب کو سنا بیٹھی ہوں، اور وہ میرے کردار کو بھی جانتا ہے، میرے افکار کو بھی جانتا ہے۔ اماں جان فرماتی ہیں میری والدہ بھی قریب آ گئی اور حضور علیہ السلام چارپائی پہ تشریف فرما ہے۔ فرماتی ہیں میں نے دیکھا ایک دم سے آپ کے اوپر وحی کی کیفیت طاری ہو گئی، حسین کپ کپی سی طاری ہو گئی۔ حضور پر جب وحی آتی تھی حضور علیہ السلام چادر مبارک اپنے چہرے کے اوپر اوڑھ لیتے تھے، اگر بیٹھے ہوتے حضور لیٹ جاتے تھے۔ کملی والے پیغمبر لیٹ گئے۔ فرماتی ہیں میں سوچ رہی ہوں پتہ نہیں عرش بری سے کیا فیصلہ ہوتا ہے، لیکن یہ تو سمجھ گئی کہ رابطہ مل گیا ہے، کال مل گئی ہے، رابطہ ہو گیا ہے۔ فرماتی ہیں کہ کملی والے پیغمبر کچھ دیر کے بعد حضور علیہ السلام کا رخ انور چادر سے یوں باہر آیا جیسے بادلوں کی گٹاؤں سے 14ویں رات کا چاند نکل آتا ہے۔ اور فرماتی ہیں میں نے جب حضور کے چہرے کو غور سے دیکھا تو مجھے میرے ضمیر نے مبارکباد دی، عائشہ تجھے مبارک ہو، تیری شام غم ختم ہو گئی ہے۔ اور میرے کملی والے پیغمبر نے مسکراتے ہوئے فرمایا عائشہ مبارک ہو، عرش بری سے تیری تطہیر کا اعلان ہو گیا ہے۔ فرماتی ہیں میں تو یہ سمجھی کہ شاید اللہ نے دل میں بات ڈال دی ہو، یہ تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ میری شان کے اندر قرآن کی 18 آیتیں نازل ہوئی ہیں، اور حق تعالیٰ نے جرا کے لہجے میں فیصلہ فرما دیا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات۔ پاک باز بیویاں پاک باز مردوں کے لیے، پاک باز مرد پاک باز بیویوں کے لیے، ناپاک بیویاں ناپاک مردوں کے لیے، اور ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے۔ یہ حق تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا اگر کسی نے عائشہ کی عظمت کا اندازہ کرنا ہو وہ عائشہ کے شوہر کو دیکھ لے۔ ہن لبا اگر عائشہ کی عظمت کا اندازہ کرنا ہو، اس کی پاکیزگی کا اندازہ کرنا ہو وہ عائشہ کے شوہر کو دیکھ لے۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے لباس ہیں۔ اگر عائشہ کی عظمت و پاکیزگی کا اندازہ کرنا ہو اس کے شوہر کو دیکھ لیں۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ شاعر نے خوب کہا ہے